बीबी पाक ने कुरान पे अमल किया, अबू बकर सिद्दीक ने हदीस पे अमल किया। तो हदीस के सुनने में भी तो गलती लग सकती है अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को। तो हदीस के सुनने में भी तो गलती लग सकती है अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को। तो उनको समझने में खताए इत्यादि लग सकती है। तो उनको समझने में खताए इत्यादि लग सकती है। तो अगर यह कह दिया जाए कि ये जो हजरत अबू बकर सिद्दीक बीबी पाक को मना फरमा रहे थे, ना कर रहे थे, तो उनसे खता हुई। काश कि इसको ये खबर होती कि जिस हदीस के ऊपर सैयदना सिद्दीक अकबर ने अमल किया है उसकी तो तस्दीक सैयदना अली मुर्तज़ा ने की है, सैयदना उमर इब्न खत्ताब ने की है, सैयदना उस्मान गनी ने की है। ये तो जाती वाले से इतना हो जाता है, इस पे तो फतवा नहीं लगता ना। हमने कहा उधर भी सैयदा को गलत फहमी हुई थी, हमने कहा उधर भी सैयदा को गलत फहमी हुई थी, हदीस सुनी नहीं थी, तब थोड़ा सा गुस्सा आ गया था कि मुझे ये जवाब क्यों दिया गया। लेकिन जब बात उनके लिए जाहिर हो गई कि सारे सहाबा गवाही दे रहे कि हुजूर ने ऐसे फरमाया है, तो सैयदा राजी हो गई। अब अगर कोई सिद्दीक अकबर को गासिब होने का इल्ज़ाम देता है तो उसको चाहिए कि हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर भी गासिब होने का इल्ज़ाम लगाए। क्यों? प्रैक्टिकली लाइफ के अंदर हज़रत अली मुर्तज़ा ने भी फदक सईदा को नहीं दिया था। मतलब सईदा का हक अपने दौर इक़्तिदार के अंदर अगर सिद्दीक अकबर खा गए हैं तो फिर हज़रत अली मुर्तज़ा ने भी तो अपने दौर इक़्तिदार के अंदर सईदा का हक सईदा को नहीं दिया था। और फिर यहाँ पर मैं आपसे पूछ सकता हूँ, क्या सईदा को तो नहीं दिया था, क्या सिद्दीक अकबर ने अपनी बेटी को या अपने दोस्त उमर की बेटी को दिया था, अज़वाज मुतहरात को दिया था, या अपने ख़ानदान में से किसी के नाम किया था? जब नहीं किया तो फिर आप कैसे कह सकते हो कि सिद्दीक अकबर हक खा गए हैं? वो तो हक सैयदना अली मुर्तज़ा ने ले लिया है। जब खिलाफत की डोर हज़रत अली मुर्तज़ा ने संभाल ली है तो समझो कि फ़दक सैयदना अली मुर्तज़ा ने ले लिया है। तो फिर झगड़ा ही ख़त्म हो गया है। अब सिद्दीक अकबर को फिर क्यों भौंका जा रहा है? जो सिद्दीक अकबर को भौंकता है उसको चाहिए कि वो सैयदना अली मुर्तज़ा को भी भौंके। अगर कोई ये कहता नहीं सिद्दीक ने सैयदा को नाराज़ किया था, तो बुखारी उठाओ किताब निकाब, मुस्लिम उठाओ किताब फ़ज़ाइल सहाबा, उसके अंदर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुतबा देने पर किसने मजबूर किया था? ये अल्फाज किसके मुतालिक आए हैं? मन अग़ज़बहा फ़क़द अग़ज़बनी, जिसने सैयदा को नाराज़ किया उसने मुझे नाराज़ किया। किसने सैयदा को नाराज़ किया था? किसने सैयदा के आंसू निकलवाए थे? मन अग़ज़बहा, अग़ज़बा ये माजी का सीगा है, किसने सैयदा को नाराज़ किया था? लगाओ ना हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर फतवा। बाकी आप ये कहते हो कि जी फ़दक नहीं दिया, ओ भाई हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सारी जज़ात दीन के ऊपर लगा चुके थे। हुजूर की जज़ात कहाँ से आई? रसूल की जज़ात थी, हुजूर के वालिद होने की हैसियत से जज़ात नहीं थी। वालमु अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन फअन्ना लिल्लाहि खुमसहु वलिर्रसूल वलिज़िल क़ुरबा वलयतामा वलमसाकिन वब्नि सबील। जी हाँ, पढ़ो ना कुरान पाक, 5 मसारिफ हैं इस खुमस के। जी, जिस तरह खुमस 5वां हिस्सा है, इसके मसारिफ भी 5 हैं। मा अफ़ा अल्लाहु अला रसूलिही मिन अहलिल क़ुरा फलिल्लाहि वलिर्रसूल वलिज़िल क़ुरबा वलयतामा वलमसाकिन वब्नि सबील। जी हाँ, इनको कहाँ करोगे आप? फदक सिर्फ सईदा का हक था। और अहले बैत का कुरान पाक के अंदर 3 जगह पर लफ्ज़ आया है और तीनों जगहों पर बीवियां मुराद हैं। तो यहाँ पर बीवियों को क्यों नहीं, सिर्फ सईदा को क्यों दिया जाएगा? और वैसे कुरान पाक और अहादीस से हम रहनुमाई ले लेते हैं कि आया अंबिया किराम की मिरास दुनियावी मिरास चलती भी है या दीनी मिरास चलती है? तो इस पर मैं आपके सामने कुरान पाक की 5 आयतें रखता हूँ। पहले नंबर पर सूरतुल आराफ की आयत नंबर 169, फ़ख़लफ़ मिन बादिहिम ख़ल्फ़ुन वरिसुल किताब। यहाँ पर मिरास से मुराद इल्मी मिरास है, दुनियावी मिरास नहीं है। दूसरे नंबर पर सूरत मरियम की आयत नंबर 6, यरिसुनी व यरिसु मिन आलि याक़ूब। यहाँ पर वारिस से मुराद मिरास से मुराद मिरास से इल्मी है, मिरास से दुनियावी नहीं है। तीसरे नंबर पर सूरतुन नम्ल की आयत नंबर 16, ववरिथ सुलैमान दाऊद, के यहाँ पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के 19 बेटे हैं। 19 बेटों में से अगर आप कहते हैं कि नहीं मिरास से मुराद दुनियावी मिरास है, इल्मी मिरास नहीं है, तो बाकी 18 बेटे कहाँ जाएंगे? और हज़रत सुलैमान अलैहिस्सलाम अपना जानशीन के मुतालिक दुआ क्यों नहीं कर रहे? हज़रत सुलैमान अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं मुल्क ला यंबग़ी लिअहद मिन बादी, कि मेरे बाद ऐसी सल्तनत किसी को ना देना। अगर आप कहते हो नहीं अंबिया किराम का वारिस जो है वो दुनियावी वारिस हुआ करता था, तो फिर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाकी 18 बेटे, 19 बेटे थे, 18 बेटे मिरास से महरूम क्यों हैं?
اور حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے متعلق یہ کیوں فرما رہے ہیں ملک اللہ ینبغی لأحد من بعدی، میرے بعد اس جیسی سلطنت کسی کو نہ دینا۔ اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے علمی وارث دیے ہیں، العلماء ورثۃ الانبیاء، یہ فریقین کی کتابوں کے اندر ہے، آگے میں ریفرنس بھی پیش کر دیتا ہوں۔ اور چوتھی آیت سورۃ فاطر کی آیت نمبر 32 کے اندر ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، یہاں پر بھی میراث سے مراد علمی میراث ہے۔ اور پانچویں آیت سورۃ شورى کی آیت نمبر 14 وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِن بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ، یہاں پر بھی میراث سے مراد علمی میراث ہے، یہاں پر علمی میراث ہے، دنیاوی میراث نہیں ہے۔ تو قرآن پاک سے یہ ثابت ہوا کہ انبیاء کرام کی جو میراث ہوتی ہے وہ علمی ہوتی ہے، دنیاوی میراث نہیں ہوتی۔ اب احادیث سے سہارا لے لیتے ہیں، اب احادیث سے رہنمائی لے لیتے ہیں کہ احادیث میں کیا بتایا گیا ہے کہ انبیاء کرام کی میراث چلتی ہے یا نہیں۔ تو اس پر بھی میں فریقین کی کتب سے حوالہ اور ریفرنس آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ پہلے نمبر پر صحاح ستہ میں سے جو فاسٹ اور فوق بخاری شریف ہے، اس کا انٹرنیشنل نمبر 6728 ہے۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نحن معاشر الانبیاء لا نارث ولا نورث ما ترکنا فهو صدقۃ، کہ ہم درہم اور دنانیر انبیاء کرام نہیں چھوڑتے، جو بھی چھوڑ کر جاتے ہیں ما ترکنا فهو صدقۃ، تو وہ کیا ہوتا ہے؟ صدقہ ہوتا ہے۔ یہ بخاری شریف اٹھاؤ آپ پڑھ لو۔ اور ادھر سے کتب اربع میں سے جو فاسٹ اور فوق درجے کی اصول کافی ہے، جسے علامہ کلینی متوفہ 328 ہجری نے نقل کیا ہے ابو عبید اللہ جعفر بن صادق سے، اور یہ کہاں پر نقل کیا؟ کتاب فرض العلم باب صفت العلم و فضلہ کے اندر۔ یہاں پر ان کو چاہیے کہ کم از کم وہ تو اس حدیث کو کم از کم میراث والے باب کے اندر ذکر کرتے، وہ بھی کیا ہے؟ علم والے باب کے اندر ذکر کر رہے ہیں۔ جی ہاں، یہ میں اصول کافی کی بات کر رہا ہوں، جو کتب اربع میں سے فاسٹ اور فوق ہے، مطلب اصول کافی ہو، تہذیب الاحکام ہو، اور اسی طرح استبصار ہو، من لا یحضرہ الفقیہ ہو۔ ان چاروں کتابوں میں سے جو فرسٹ درجے کی کتاب ہے، جس طرح اہل سنت کی جتنی کتابیں ہیں ان میں سے جو فرسٹ درجے کی کتاب ہے وہ بخاری ہے، اسی طرح اہل تشیع کی جتنی کتابیں ہیں، کتب اربع کیوں نہیں، ان میں سے جو فرسٹ درجے کی کتاب ہے وہ اصول کافی ہے، جس کے لکھنے والے ابو جعفر محمد بن یعقوب بن اسحاق جو علامہ کلینی کے لقب سے مشہور ہیں، جو متوفہ 328 ہجری ہیں۔ میں نے آپ کو بتلایا ہے کہ وہ کتاب فرض العلم باب صفت العلم و فضلہ، اس کے اندر یہ حدیث لے کر آئے ہیں ان العلماء ورثۃ الانبیاء وان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما، کہ انبیاء کرام علمی میراث چھوڑتے ہیں، درہم دنانیر نہیں چھوڑتے۔ اب آپ کے سامنے فریقین کی کتابوں سے بھی میں نے حدیث بھی پیش کر دی ہے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے کہ انبیاء کرام کوئی درہم دنانیر نہیں چھوڑتے، جو چھوڑ کر جاتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے؟ صدقہ ہوتا ہے۔ اور اصول کافی کے اندر ایک حدیث آئی ہے ان العلماء ورثۃ الانبیاء وان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما، کہ انبیاء کرام کے علمی وارث ہوتے ہیں، انبیاء کرام درہم اور دنانیر نہیں چھوڑتے۔ اور یہاں پر بڑی مزے کی بات بتلاتا چلوں جو فریقین کی کتابوں کے اندر آئی ہے، صرف اہل سنت کی کتابوں کے اندر نہیں آئی۔ جی ہاں، راغب ملا باقر مجلسی کی اٹھائیں، اس کے اندر کیا آیا ہے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا سیدہ میری ساری جائیداد کیا ہے؟ تیری ہے، اس کے اندر جس طرح کا تصرف کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح احتجاج طبرسی والے نے، احمد ابن ابی طالب طبرسی نے جلد 1 صفحہ 104 کے اوپر یہ لکھا ہے کہ صدیق اکبر نے یہ کہا تھا سیدہ میری ساری جائیداد کیا ہے؟ تیری ہے۔ اور نہج البلاغہ والا نے تو حد کر دی ہے، نہج البلاغہ والا نے یہاں تک لکھا ہے کہ سیدہ کو جیسے ہی اس حدیث کا پتہ چلا، سیدہ دستبردار ہو گئی اور فدق سے برات کا اعلان کر دیا کہ اگر انبیاء کرام کی دنیاوی میراث نہیں چلتی تو میں فدق سے کیا ہے؟ دستبرداری کا کیا کرتی ہوں؟ اعلان کرتی ہوں۔ یہ تو کیا تھی؟ اہل تشیع کی 3 کتابیں تھیں۔ اور اب بخاری شریف سے آپ کو حوالہ یہ دے دیتا ہوں کہ جس طرح جیسے ہی سیدنا صدیق اکبر نے سیدہ کو یہ حدیث سنائی تو فراضیت بذالک، بخاری کہتی ہے کہ سیدہ اس پر کیا ہو گئی؟ راضی ہو گئی۔ اور اگر سیدہ ناراض ہوتی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر کو اپنے ساتھ نہ سلاتے۔ اب جس کا جی چاہے صدیق اکبر کے ساتھ دوستی کر لے، اب جس کا جی چاہے صدیق اکبر کے ساتھ بغض رکھ کر اپنی قبر کو خراب کر لے، ہم نے دیا جلا کے سر عام رکھ دیا ہے، اب جس کا جی چاہے وہی روشنی پائے۔